शिकवा क्यों ज़ियाकार बनूं, सूद फरामोश रहूं, फिक्रे फरदा ना करूं, महवे गमे दोष रहूं, नाले बुलबुल के सुनूं और हमतन गोश रहूं, हम नवा मैं भी कोई गुल हूं के खामोश रहूं, जुर्रत तामोज मेरी ताबे सुखर है मुझको, शिकवा अल्लाह से हाकम मदहन है मुझको, है बजा शीवा तस्लीम में मशहूर है हम, किस्से दर्द सुनाते हैं कि मजबूर है हम, साजे खामोश है फरियाद से मामूर है हम, नल्ला आता है अगर लब पे तो माजूर है हम, ए खुदा शिकवा है बाबे वफा भी सुन ले, हो गरे हमसे थोड़ा सा गिला भी सुन ले, थी तो मौजूद अजल से ही तेरी ज़ाते कदीम, फूल था ज़ेबे चमन पर ना परेशान थी शमीम, शर्ते इंसाफ है ए साहिबे अल्ताफ़े अमीम, वो गुल फैलती किस तरह जो होती ना नसीम, हमको जमीयत खातिर ये परेशानी थी वरना उम्मत तेरे महबूब की दीवानी थी, हमसे पहले था अजब तेरे जहाँ का मंजर, कहीं मस्जूद ते पत्थर कहीं माबूद शजर, खू गरे पै करे महसूस थी इंसान की नज़र, मानता फिर कोई अनदेखे खुदा को क्यों कर, तुझको मालूम है लेता था कोई नाम तेरा, कुव्वते बाजुए मुस्लिम ने किया काम तेरा, बस रहे थे यही सल्जूक भी तुरानी भी, अहले चीन में ईरान में सासानी भी, इसी मामूरे में आबाद थे यूनानी भी, इसी दुनिया में यहूदी भी थे नसरानी भी, पर तेरे नाम पे तलवार उठाई किसने, बात जब बिगड़ी हुई थी वो बनाई किसने, थे हम ही एक तेरे मार का आराव में, खुशियों में कभी लड़ते कभी दरियाओं में, दिए जाने कभी यूरोप के कलीसाओं में कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में, शान आंखों में नहीं रिश्ती थी जहादारों की, कलीमा पढ़ते थे हम छाओं में तलवारों की, हम जो जीते थे तो जंगों की मुसीबत के लिए और मरते थे तेरे नाम की अजमत के लिए, तीनों कुछ तेग जनी अपनी हुकूमत के लिए, सरबकफ फिरते थे क्या दहर में दौलत के लिए, कौम अपनी जजरों मौले जहाँ पर मरती, बुत फरोशी के एवज बुत शिकनी क्यों कर सकती, टल न सकते थे अगर जंग में अड़ जाते थे, पाँव शेरों के भी मैदान से उखड़ जाते थे, तुझसे सरकश हुआ कोई तो बिगड़ जाते थे, तेग क्या चीज़ है हम तोप से लड़ जाते थे, नक्श तौहीद का हर दिल पे बिठाया हमने, तेरे खंजर भी ये पैगाम सुनाया हमने, तू ही कह दे कि उखाड़ा दरे खैबर किसने, शहर कैसर का जो था उसको किया सर किसने, तोड़े मखलूक खुदावंदों के पैकर किसने, काट कर रख दिए कुफार के लश्कर किसने, किसने ठंडा किया आतिश कदाए ईरा को, किसने फिर जिंदा किया तज़किरा यज़दा को, कौन सी कौम फ़कत तेरी तलबगार हुई और तेरे लिए ज़हमत कशे बेकार हुई, किसकी शमशीर जहांगीर जहादार हुई, किसकी तकबीर से दुनिया तेरी बेदार हुई, किसकी हैबत से शर्म सहमे हुए रहते थे, मुंह के बल गिर के हुए अल्लाह अहद कहते थे, आ गया ऐ लड़ाई में अगर वक्ते नमाज, किबला रूहों के ज़मी बोस हुई कौमे हिजाज, एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयास, ना कोई बंदा रहा और ना कोई बंदा नवाज, बंदा और साहिब और मोहताज और गनी एक हुए, तेरी सरकार में पहुंचे तो सभी एक हुए, महफिले कोनों मकाम में सहरा शाम फिरे, मैं तो ही को लेकर सिफते जाम फिरे, कोह में दश्त में लेकर तेरा पैगाम फिरे, और मालूम है तुझको कभी नाकाम फिरे, दश्त तो दश्त है दरिया भी ना छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने, सफाई दहर से बातिल को मिटाया हमने, लोहे इंसान को गुलामी से छुड़ाया हमने, तेरे काबे को जबीनों से बसाया हमने, तेरे कुरान को सीनों से लगाया हमने, फिर भी हमसे ये गिला है कि वफादार नहीं, हम वफादार नहीं तू भी तो दिलदार नहीं, उम्मतें और भी है उनमें गुनहगार भी है, इज्ज़ वाले भी है मस्ते में पंदार भी है, उनमें काहिल भी है गाफिल भी है होशियार भी है, सैकड़ों है कि तेरे नाम से बेजार भी है, रहमतें हैं तेरी अगयार के काशानों पर, बर्फ गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर, बुत सनम खानों में कहते हैं मुसलमान गए, है खुशी इनको कि काबे गिनेगान गए, मंजिल दहर से ऊंटों के हुदी खान गए, अपनी बगलों में दबाए हुए कुरान गए, खंडाजान कुफ्र है एहसास तुझे है कि नहीं, अपनी तौहीद का कुछ पास तुझे है कि नहीं, ये शिकायत नहीं है उनके खजाने मामूर, नहीं महफिल में जिन्हें बात भी करने का शऊर, कहर तो ये है कि काफिर को मिले हुर्रा कसूर और बेचारे मुसलमान को फकत वादा हूर, अब वो अल्ताफ नहीं हम पे इनायात नहीं, बात ये क्या है कि पहले से मुदारात नहीं, क्यों मुसलमानों में है दौलत दुनिया नायाब, तेरी कुदरत तो है वो जिसकी नाहत है ना हिसाब, तू जो चाहे तो उठे सीना सहरा से हबाब, रह रवे जस्त हो सेली ज़दा मौजे शराब, ताने अगयार है रुसवाई है नादारी है,
کیا تیرے نام پہ مرنے کا یہ وقت خالی ہے؟ بنی اغیار کی اب چاہنے والی دنیا، رہ گئی اپنے لیے ایک خیالی دنیا۔ ہم تو رخصت ہوئے اوروں نے سنبھالی دنیا، پھر نہ کہنا ہوئی توحید سے خالی دنیا۔ ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے، کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے جام رہے۔ تیری محفل بھی گئی چاہنے والے بھی گئے، اپنی شب کی آہیں بھی گئی صبح کے نالے بھی گئے، دل تجھے دے بھی گئے اپنا صلہ لے بھی گئے، آ کے بیٹھے بھی نہ تھے اور نکالے بھی گئے۔ آئے عشاق گئے وعدہ فردا لے کر، اب انہیں ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر۔ درد لیلا بھی وہی، کیس کا پہلو بھی وہی، نجد کی دشت و جبل میں رمے آہو بھی وہی، عشق کا دل بھی وہی، حسن کا جادو بھی وہی، امت احمد مرسل بھی وہی، تو بھی وہی۔ پھر یہ زندگی غیر سبب کیا معنی، اپنے شیداؤں پہ یہ چشمے غضب کیا معنی۔ تجھ کو چھوڑا کہ رسول عربی کو چھوڑا، بدگری پیشہ کیا بت شکنی کو چھوڑا، عشق کو عشقیہ شفتہ سری کو چھوڑا، رسم سلمانوں اور ویسے کرنی کو چھوڑا۔ آگ تکبیر کی سینوں میں دبی رکھتے ہیں، زندگی مثل بلال حبشی رکھتے ہیں۔ عشق کی خیر وہ پہلی سی ادا بھی نہ سہی، زیادہ پیمائی تسلیم و رضا بھی نہ سہی، مضطرب دل صفت قبلہ نما بھی نہ سہی، اور پابندی آئین وفا بھی نہ سہی۔ کبھی ہم سے کبھی غیروں سے شناسائی ہے، بات کہنے کی نہیں تو بھی تو ہر جائی ہے۔ سر فارا پہ کیا دین کو کامل تو نے، ایک اشارے میں ہزاروں کے لیے دل تو نے، آتش اندوز کیا عشق کا حاصل تو نے، پھونک دی گرمی رخسار سے محفل تو نے۔ آج کیوں سینے ہمارے شرر آباد نہیں، ہم وہی سوختہ ساما ہیں تجھے یاد نہیں۔ وادی نجد میں وہ شور سلاسل نہ رہا، کیس دیوانہ نظارہ محفل نہ رہا، حوصلے وہ نہ رہے ہم نہ رہے دل نہ رہا، گھر ہی اجڑا ہے کہ تو رونا کے محفل نہ رہا۔ ای خوش و روز کی ہوئی و بسد نوز ہوئی، بی حجابانے سوئے محفل ماں باز ہوئی۔ بدکش غیر ہے گلشن میں لبے جو بیٹھے، سنتے ہیں جام بکف نغمہ کوکو بیٹھے، دور ہنگامہ گلزار سے یکسو بیٹھے، تیری دیوانے بھی ہیں منتظر ہو بیٹھے، اپنے پروانوں کو پھر ذوق خود افروزی دے، برکت دیرینہ کو فرمان جگر سوزی دے۔ قومی ہمارا انتاب ہے پھر سوئے حجاز، لے اڑا بلبل بے پر کو مذاق پرواز، مسترف بار کے ہر غنچے میں ہے بوئے نیاز، تو ذرا چھیڑ تو دے تشنہ مضراب ہے ساز، نغمے بیتاب ہیں تاروں سے نکلنے کے لیے، تور مستر ہے اسی آگ میں جلنے کے لیے۔ مشکلیں امت مرحوم کی آسا کر دے، مرے وے مایا کو ہم دوش سلیماں کر دے، جن سے نایاب محبت کو پھر ارضا کر دے، ہند کے دیر نشینوں کو مسلماں کر دے۔ جوئے خون می چقدس حسرت دیرین آئے وہ، می تپد نولے می نشتر کدئی سینہ ہے مو، بوئے گل لے گئی بیرون چمن راضی چمن، کیا قیامت ہے کہ خود پھول ہے غمازِ چمن۔ عہد گل ختم ہوا ٹوٹ گیا ساز چمن، اڑ گئے ڈالیوں سے زمزمہ پرواز چمن، ایک بلبل ہے کہ ہے محو ترنم اب تک، اس کے سینے میں ہے نغموں کو تلاطم اب تک، قمریاں شاخ صنوبر سے گریزاں بھی ہوئیں، پتیاں پھول کی جھڑ جھڑ کے پریشاں بھی ہوئیں، وہ پرانی روشیں باغ کی ویراں بھی ہوئیں، ڈالیاں پہننے برق سے اریاں بھی ہوئیں، چاک موسم سے طبیعت رہی آزاد اس کی، کاش گلشن میں سمجھتا کوئی فریاد اس کی۔ لطف مرنے میں ہے باقی نہ مزہ جینے میں، کچھ مزہ ہے تو یہی خون جگر پینے میں، کتنے بیتاب ہیں جوہر میرے آئینے میں، کس قدر جلوے تڑپتے ہیں میرے سینے میں، اس گلستان میں مگر دیکھنے والے ہی نہیں، داغ جو سینے میں رکھتے ہوں وہ لالے ہی نہیں، چاک اس بلبل تنہا کی نوا سے دل ہو، جاگنے والے اسی بانگ درا سے دل ہو، یعنی پھر زندہ نئے عہد وفا سے دل ہو، پھر اسی بادہ دیرینہ کے پیاسے دل ہو۔ اجمی خم ہے تو کیا میں تو حجازی ہے میری، نغمہ ہندی ہے تو کیا لے تو حجازی ہے میری۔